साल तो हो गए हैं कि वहां पे ये जंग हो रही है मुख्तलिफ शक्लों में. हाँ जी. एक सुपर पावर आई सोवियत यूनियन और उनकी 10 साल के बाद वापसी हुई. अभी एक और सुपर पावर आई है, वो तो 16-17 साल से अफगानिस्तान में है और ये तो मेरे ख्याल में जाने वाले नहीं है. ये तो मुख्तलिफ जो हैं बहानों से अफगानिस्तान में रहेंगे. इन्होंने बड़ी वहाँ पर सरमाकारी की है, बड़े खर्चे किए हैं. तो मेरे ख्याल में ये लगता यह है कि अफगानिस्तान का मसला जो है वो आसानी से हल नहीं होगा, इसमें बहुत ही अरसा लगेगा. एक तो ये है कि अमेरिका जो है अभी तक वो अफगानिस्तान के मसले में अपने आप को फरीक नहीं समझता. सबसे बड़ा फरीक तो अमेरिका है. अमेरिका से जिस तरह तालिबान कहते हैं कि हम पहले अमेरिका से बात करेंगे, वही असल ताकत है अफगानिस्तान में, कुव्वत है, और उनसे अमेरिका को बात करनी चाहिए. अमेरिका ने पहले इनसे बात की है, अपना एक फौजी रिहा करवाया, 5 तालिबान उसके बदले रिहा किए. तो पहले तो तालिबान और अमेरिका की बातचीत होनी चाहिए, वहाँ पे कोई पेशरफ्त हो, बात आगे बढ़े, अफगान हुकूमत बाइख्तियार बन जाए, फिर उससे भी तालिबान के मुज़ाकरात होने चाहिए. तो ये एक तरीका कार है, लेकिन मुज़ाकरात करने के लिए पहले आपको तालिबान को भी कुछ एतमाद देना पड़ेगा. उनके भी जो कुछ मुतालबात हैं उसमें से एक दो मान लें, ताकि वो भी अपने लोगों से कह सकें जो उनके जंगजू हैं कि जी हमने ये मुज़ाकरात के ज़रिए ये हासिल कर लिया है, हम मज़ीद बात करेंगे ताकि बाकी मकासद को भी हासिल करें. तो मैं समझता हूँ कि फिलहाल वो हालात पैदा नहीं हुए कि मुज़ाकरात सही मानों में हो सकें. हिलाली साहब कुछ कहना चाह रहे हैं लेकिन मुझे ब्रेक लेनी है. ब्रेक के बाद जब वापस बात करेंगे कि 16 दिसंबर एक और अलमनाक साने का दिन है. जी हाँ सर. हाँ ब्रीफली मैं ये कह दूं कि अमरीकनों ने 5 बेसिस बनाए हैं जो बड़े जबरदस्त बेसिस हैं. 13 बिलियन डॉलर उन्होंने खर्चे हैं वो बेसिस पे. और जब ये बेसिस बन रहे थे 5-7-10 साल पहले, उस वक्त मुझे याद है मैं सोच रहा था कि ये लोग जो अमेरिका जो बार बार कहते हैं बस हमें अमन चाहिए और हम जा रहे हैं हम जा रहे हैं, मैं सोच रहा था कि 13 बिलियन डॉलर्स के बेसिस आप बना रहे हैं इसलिए कि आप अफगान आर्मी को देना चाहते हैं. उनको तो ऑपरेट करने को ही पता नहीं चलेगा वो बेसिस में क्या है, सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट वो क्या करेंगे उनके साथ, वो किसके खिलाफ वो बेसिस को फिल करके इस्तेमाल करेंगे. तो ये उनका बड़ा पुराना प्लान है जी. ये जाने वाले नहीं है. इनको सिर्फ एक ही तरीका है इनको निकालने का, और वो है इनके कैजुअल्टीज माउंट हो और पब्लिक ओपिनियन अमेरिका में जैसे वियतनाम में उन्होंने उनका प्रेशर आया ऑन द गवर्नमेंट, उसी वो फिर निकलना उनको पड़ा व्हेन इट बिकम्स पॉलिटिकली अनप्रॉफिटेबल. जब तक उनके कैजुअल्टीज और बॉडी बैग्स वापस नहीं जाए, अमरीका क्यों जाएगा अफगानिस्तान से? सही. कभी नहीं जाएगा. बहरहाल आज के दिन के हवाले से दहशतगर्दों को यही पैगाम कि दहशतगर्द अपने इन बुजदिलाना कार्रवाइयों से हमारे हौसले पस्त नहीं कर सकते, और जो वो उस कौम के जो बच्चे शहीद हुए हैं वो कौम और ज़्यादा मजबूत हुई है. अल्लाह ताला उन शहीदों के जो दर्जात हैं बुलंद फरमाए और उनके जो ख़ानदान हैं घर वाले हैं उनको सब्र जमील अता फरमाए. हम अपने प्रोग्राम के अगले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं. जनरल साहब आज का जो दिन है 16 दिसंबर का सहने आप बहुत ही अलमनाक अफसोसनाक दिन, सारी जिंदगी इसको नहीं भूला जा सकता. एक और अहम तारीख का जो दिन था 16 दिसंबर सकूते ढाका 1971. आप समझते हैं हमारी नाकाम कौमी सियासी पॉलिसियों का ये दिन है. आज 46 सालों के बाद आखिर हम खड़े कहां पर हैं? क्या तारीख का बदतरीन सबक यही है कि हमने तारीख से कुछ सीखा नहीं? जी नॉर्मली यही कहा जाता है कि हिस्ट्री का यही लेसन है कि इसे सीखा नहीं, सीखते नहीं है. लेकिन मैं समझता हूँ कि जिंदा कौमों को सीखना चाहिए और अब भी हमारे पास मौका है. अल्लाह ताला ने हमें आज़ादी दी हुई है कि हम इस पर गौर व फिक्र करें. बुनियादी बातें 2-3 हैं जो कि बड़े सबक हैं. पहला एक दो तो पॉलिटिकल लेसन है. एक पॉलिटिकल लेसन जो बहुत बड़ा है वो ये है कि सिर्फ माशी तरक्की से आप कौमों को मुतहद नहीं रख सकते. जब तक कि आप जो माशरती हम आहंगी पैदा ना कर सकें उस तक कोई कौम कोई मुल्क यकजा होकर नहीं रह सकता. आपको पता है कि यूब खान के दौर में बहुत तरक्की हुई माशी तौर पे, बल्कि इंस्टीट्यूशन बने और बहुत ऐसी चीज़ें हैं जिन पर हम फख्र कर सकते हैं. लेकिन चूंकि वो एक निज़ाम को दवाम नहीं दे सके, एक पॉलिटिकल निज़ाम को, और दूसरा ये है कि वो जो माशरती हम आंगी पैदा होनी चाहिए थी दोनों विंग्स के दरमियान भी और विद इन प्रोविंसेस भी, वो नहीं कर सके. तो ये एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल लेसन है और आइंदा लोगों को भी सोचना चाहिए जो सिर्फ इकॉनमी इकॉनमी की बात करते हैं
یہ ایک چیز ان کے ذہن میں رکھنی چاہیے. دوسرا پولیٹیکل لیسن یہ ہے کہ آپ کی جتنا اچھا نظام ہو اگر آپ اس کی کنٹینیوٹی کا انتظام نہ کر سکے تو پھر وہ نظام کسی کام کا نہیں ہوتا. جب ایوب خان صاحب گئے تو جاتے ہوئے وہ ایک مارشل لا لگا کر آرمی کے حوالے چیز کر گئے جو کہ کوئی طریقہ نہیں تھا. ایک جو لیسن ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ کوئی جنگ پولیٹیکلی ہار جائیں تو آپ کسی بھی طریقے سے ملٹریلی اس کو جیت نہیں سکتے. تو وہ جنگ چونکہ ہم ہار گئے تھے پولیٹیکل گراؤنڈز کے اوپر پولیٹیکل لیول کے اوپر تو اس میں جتنی ملٹری کاوش تھی وہ اس نے نینی کیس زیرو رزلٹ دینا تھا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ تین ایسے سبق ہیں جو ہمیں یاد رکھنے چاہیے اور اب بھی موقع ہے کہ ہم ان کو دہرا کے اپنی موجودہ صورتحال کے مطابق اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں. صحیح رحیم اللہ صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو نعرہ لگا تھا ادھر ہم ادھر تم, صرف اس نعرے نے مشرقی پاکستان کو الگ نہیں کیا بلکہ مشرقی پاکستان کی جو سیاسی قیادت تھی وہ علیحدگی کے پروپیگنڈے بنا چکی تھی. ٹھیک ہے یہاں سے بھی زیادتیاں ہوئیں لیکن ادھر سے بھی دوسری طرف سے بھی اتنا ہی کردار تھا, اتنی ہی غلطیاں تھیں جنہوں نے کچھ غلطیوں کو جو ہے وہ بنیاد بنا کر یہ سارا پروپیگنڈا کیا علیحدگی کا. دیکھیں میرے خیال میں تو لاوا آہستہ آہستہ پک رہا تھا, مسئلے جمع ہو رہے تھے. پہلے تو وہ زبان کا مسئلہ تھا بنگالی کا اردو کا, وہ بھی میرے خیال میں غلطی ہوئی. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ ایک بڑا واقعہ, حقوق کا مسئلہ ایک بڑا واقعہ ہوا اور وہاں پہ بنگالی زبان اور جو ان کے جو لوگ مارے گئے تھے ان کی یاد میں ایک شہدا کا جو ہے وہاں پہ مونومنٹ بنایا گیا, یادگار بنائی گئی. تو مسئلے تو جمع ہو رہے تھے, یہی لوگ تھے شیخ مجیب الرحمان یا حسین شہید سہروردی یا مولانا بشانی, یہ تو پہلے سارے پاکستان کے حق میں تھے, پاکستان کے اندر اپنے حقوق مانگ رہے تھے. تو میرے خیال میں ان کو ہم نے جو معاشی حقوق تھے وہ نہیں دیے, سیاسی طور پر ہم مسئلوں کو حل نہیں کر سکے اور جو انتخابات ہوئے 70 میں اس کے نتائج کو تسلیم نہیں کیا گیا, ان کو اقتدار نہیں دیا گیا. میرے خیال میں یہ بڑی غلطیاں ہوئی ہیں اور یہ غلطیاں ہمیں دہرانی نہیں چاہیے. اور خاص طور پہ جب سب سے بڑا صوبہ آپ کا, سب سے بڑی آبادی والا صوبہ, وہاں پہ اتنی ایک قسم کی جو ہے ڈس اپوائنٹنگ سچویشن ہو یا فرسٹریشن ہو یا وہ سمجھیں کہ ان سے زیادتی ہو رہی ہے, تو یہ تو سیاسی مسائل ہیں, ان کو حل کرنا چاہیے, بر وقت حل کرنا چاہیے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ بلوچستان کا جو مسئلہ ہے اس کو ہمیں بڑا دیکھ بھال کر حل کرنا چاہیے. یہ نہیں کہنا چاہیے کہ وہاں پہ انسرجنسی بہت لو لیول ہے, بہت کمزور ہے. نہیں, اگر یہ آہستہ آہستہ ایسا ہوگا تو پھر یہ مسائل آگے جا کر بڑے مسئلے بن جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے بالکل یہ سبق ہے کہ ہم نے پاکستان کو جو رہ گیا ہے اکٹھے رکھنا ہے. یہاں پہ اگر بڑا صوبہ ہے تو وہ چھوٹے صوبوں کا خیال کرے, جو چھوٹے صوبے ہیں وہ بھی یہ سمجھیں کہ وہ پاکستانی ہیں اور ان کو جو حقوق چاہیے اس کے لیے وہ سیاسی طور پر جدوجہد کریں. یہ طاقت کا استعمال جو ہے یہ کسی کے فائدے میں نہیں ہے. بالکل صحیح ہلالی صاحب, سب جانتے ہیں کہ بھارت نے سکوت ڈھاگا میں اہم کردار ادا کیا تھا. آپ جانتے ہیں کہ مودی نے بنگلہ دیش جا کر اس بات کا اعتراف کیا تھا کہ آپ کو آزاد کرانے میں ہم نے بڑا رول پلے کیا. وہی کردار اب وہ بلوچستان میں بھی ادا کر رہے. کیا وجہ ہے کہ عالمی سطح پر پاکستان جو ہے بھارت کا یہ چہرہ بے نقاب کرنے میں ناکام رہا ہے آج تک؟ دیکھیے, جیسے پہلے سپیکرز نے اسی پروگرام میں کہا ہے کہ ہم لوگوں نے ایک پولیٹیکل سلوشن ڈھونڈنا تھا, تو میں ایک چھوٹی سی بات آپ کو بتاتا ہوں. 1970 میں فلڈ, وہ ٹائفون کے بعد یحییٰ خان نے میرے والد صاحب جو اس وقت ہمارے سفیر تھے واشنگٹن میں, ان کو کہا کہ تم بنگال کارڈر آف دی آئی سی ایس سے آتے ہو تو تم ایسے کرو, تم جاؤ, تمہیں بنگالی بھی آتی ہے, تم جاؤ اور ادھر ملو لوگوں کو, اس لیے کہ تم اس علاقے کو جانتے ہو. ایک زمانے میں وہ آئی سی ایس میں ایس ڈی ایم میمن سنگھ تھے. تو جب انہوں نے گئے ادھر, اور یہ اکرام سہگل جو ہیں جو اس آپ کے پروگرام پہ آتے ہیں وہ ان کا ہیلی کاپٹر پائلٹ تھا, تو وہ ہر جگہ وہ گھومے اور واپس آ کے انہوں نے ایک ٹیلیگرام بھیجا یحییٰ خان کو جو ابھی تک فورن آفس کے آرکائیوز میں ہے. اور اتفاقاً جب میں اور ایک دو اور لوگوں کو بھٹو نے کہا تھا ایک وائٹ پیپر لکھو پاکستان انڈیا ریلیشنز پہ, تو وہ ٹیلیگرام ہم نے بھی دیکھا جس میں والد صاحب نے لکھا تھا, مسٹر پریزیڈنٹ,
I will not be worth the salt of my country if I did not tell you. माने कि मैं नमक हलाल नहीं हूंगा इस मुल्क का अगर मैंने आपको ये नहीं कहा कि जो आप ईस्ट पाकिस्तान में कर रहे हैं वो गलत है. That you are wrong what you are doing. There is no military solution to a political problem. अब उसके बाद दो महीने के अंदर अंदर हालांकि उसको एक दो दो हफ्ते पहले उनको एक एजाज मिला था हिलाल कायद आजम रहिया ने उनको छुट्टी कर दी और रिटायरमेंट हो गया. वैसे रिटायरमेंट उनका नहीं था ऑन द कार्ड्स. एनीवे जो मैं ये कहना चाहता हूं कि जब आप और इसलिए ये इधर हम और उधर तुम जो आपने कहा जो भुट्टो ने कहा एक्चुअली भुट्टो तो डिनाई करता है और शायद वो कहा नहीं मगर द वे ही एक्टेड और एक मिलिट्री रूलर को इस किस्म की पॉलिटिकल इनपुट जो आ रही थी भुट्टो से मेरे ख्याल में दैट वाज टेरिबल दैट वाज वेरी रॉन्ग. बड़ी गलतियां हुई है. आई होप दोनों तरफ से. आखिरी सवाल रहीमुल्ला साहब, आज की जो पॉलिटिकल सिचुएशन है ये हमें किस तरफ लेकर जा रही है? देखें आज लगता यह है कि फिर हमारी मंजिल खो चुकी है. हम फिर जो हैं एक दूसरे की टांगें खींच रहे हैं. सियासी लोग देखें हुकूमत को गिराने के लिए हुकूमत को हटाने के लिए वो हर कुछ कर सकते हैं. हुकूमत जो है वो उसको देखें कि वो बर वक्त फैसले नहीं करती और बाद में फिर उसको शिकस्त माननी पड़ती है. तो मेरे ख्याल में ये काफ़ी एक मायूसी की सूरत हाल है और इंतखाबात का साल है उसकी तैयारी भी हो रही है. दहशतगर्दी के खिलाफ जंग है वो भी ख़त्म नहीं हुई. उसकी तरफ तवज्जो कम हो रही है. जो लोग बेघर हुए और वो वापस गए हैं उनको बड़ी शिकायत हैं उनके मसाइल हल करने हैं. मेरे ख्याल में इतने ज़्यादा मसाइल हैं इतनी नाइतफाक